आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा और बिल गेट्स में टेलीफोनिक राब्ता। रेशंस की रोशनी में जो कि पीनल एक्शन की चीज़ें हैं, यानी कि जिसमें फौजदारी कवानीन के तहत मुकदमात दर्ज होंगे और फिर इसके साथ रिकवरीज़ का भी सिलसिला है, जिसमें FBI, बेनामी कमीशन, SCCP की कार्रवाई, ये तमाम चीज़ें हैं। बड़ा मुख्तसरन मैं आपको बताता चलूँ कि इसमें 29 अरब रुपए की सब्सिडी एग्जामिन की गई पिछले 5 सालों में। चेयरमैन नैब को पहला रेफरेंस इरसाल। शहजाद अकबर का कहना है वजीर आजम ने शुगर कमीशन की सिफारिशात की मंजूरी दे दी। जिम्मेदारों के खिलाफ फौजदारी मुकदमात होंगे। नैब 5 साल में 29 अरब की सब्सिडी कीमत में लाकानूनियत का जायजा लेगा। FBI ने भी चीनी इंक्वायरी के हवाले से काम शुरू कर दिया। किमाड़ी और पोर्ट कासिम में 10 करोड़ लीटर पेट्रोल जखीरा करने का इंकशाफ। पेट्रोल बहरान पर कायम तहकीकाती कमेटी ने 4 ऑयल मार्केटिंग कंपनियों के सरबराहों को आज कराची में तलब कर लिया। ज़राए के मुताबिक मार्केटिंग कंपनियों के ज़खायर तहवील में लेकर PSO के जरिए सप्लाई की जा सकती है। पेट्रोल बहरान खत्म करने के लिए क्या इक़दाम उठाए? वज़ीर आज़म मुतल्लिका हुकाम पर बरहम, कहा उन्हें किसी दबाव की परवाह नहीं, इदारों को अपना काम करना होगा। इमरान खान ने इजलास में उमर अयूब और नदीम बाबर को तलब किया। ज़राए के मुताबिक वज़ीर आज़म ने ज़ख़ीरा अंदोज़ी करने वाली कंपनियों के खिलाफ कार्रवाई की हिदायत की। ब्रीफिंग में बताया गया टक रिफाइनरी के पास 2.25 करोड़ लीटर ऑयल है, लेकिन सप्लाई नहीं किया जा रहा। अफसरशाही वज़ीर आज़म की गुड गवर्नेंस की काविशों की राह में रुकावटें डालने लगे। कायम मकाम DG ऑयल शफीउर रहमान के फैसलों के बायस पेट्रोल बहरान पैदा हुआ। ज़राए के मुताबिक खुफिया एजेंसियों की मनफी रिपोर्टों के बावजूद चीफ फाइनेंशियल ऑफिसर OGDCL इर्तिज़ा अली कुरैशी के कॉन्ट्रैक्ट में तौसी कर दी गई। 12 तारीख को आप बजट दे रहे हैं, 4-5 दिन में हम भी बजट देंगे अपना। 2 दिन पहले क्या एडवाइस आप देंगे? और क्या हमारी तो सारी तैयारी हो गई है, आपकी भी तैयारी हो गई है। तो NEC को एक मजाक ना बनाया जाए। NEC का मेरा ये ख्याल है कि ये फरवरी-मार्च में ये वाली मीटिंग होनी चाहिए। कौमी इक्तिसादी कौंसिल को मजाक ना बनाया जाए। बजट से 2 रोज कबल कौंसिल के इजलास का क्या फायदा? वज़ीर आला मुराद अली शाह के विफाक से गिले शिकवे। प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा उन्हें इजलास के लिए इस्लामाबाद जाने से रोक दिया गया। वीडियो लिंक पर इजलास हुआ तो उनकी आवाज बार बार बंद होती रही। मजीद बोले इस साल तरक्की की शरह -2.6% होगी। वफाक का 2.1% का दावा झूठा है। हमने यही देखा है उनका पैटर्न कि वो बाहर जाके अंदर जब इजलास में कुछ उनका मौक़िफ़ होता है वो बिल्कुल एग्री भी करते हैं और जब वापस जाते हैं तो वो फिर बिल्कुल बदल जाते हैं। हमारा कहने का मकसद ये है कि वो अदालत तो चले जाते हैं अपनी ज़मानत के लिए, लेकिन वो पार्लियामेंट नहीं आते बीइंग द लीडर ऑफ द अपोजिशन। वफाकी हुकूमत ने वज़ीर आला सिंध के इल्ज़ामात मुस्तरद कर दिए। शिबली फराज ने प्रोग्राम हो क्या रहा है में कहा मुराद अली शाह ने कौमी इक्तिसादी कौंसिल के इजलास में फैसलों से इत्तफाक किया, बाद में मौक़िफ़ तब बदल लिया। वज़ीर इत्तलाआत ने मजीद कहा शहबाज शरीफ जमानत लेने अदालत चले जाते हैं, असम्बली नहीं आते। अपोजिशन बजट तकरीर के दौरान हंगामा नहीं करेगी। पेट्रोल की किल्लत आज तक खत्म हो जाएगी। कौमी इक्तिसादी कौंसिल का इजलास आइंदा माली साल के तरक्याती बजट की मंजूरी। ज़राअत सनत समेत GDP ग्रोथ अहदाफ की भी मंजूरी दी गई। PSPDP मंसूबों पर अमल दरामद तेज किया जाएगा। तरक्याती अहदाफ पर बैनुल सूबाई राब्ते के लिए ज़ेली कमेटी बनाई जाएगी। वज़ीर आज़म ने कहा ज़राअत, सेहत, तालीम के शोबों की बेहतरी तरजीहात हैं। अलामिया के मुताबिक शुरा ने मौशी बेहतरी के लिए हुकूमती इक़दामात को भी सराहा। एशियाई तरक्याती बैंक ने पाकिस्तान के लिए $50 करोड़ कर्ज की मंजूरी दे दी। अलामी के मुताबिक ADB ये फंड्स बजट सपोर्ट की मद में फराहम करेगा। जिला में एशियाई बैंक के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स ने कर्ज की मंजूरी दे दी। फजल रहमान का महदूद पैमाने पर सियासी सरगर्मियां शुरू करने का ऐलान। हुकूमत से इस्तीफे का मुतालबा भी कर दिया।
کہتے ہیں معیشت بین الاقوامی تعلقات حکومت ہر لحاظ سے ناکام ثابت ہو چکی. ادھر رانا ثناءاللہ کے زیر قیادت نون لیگ کے وقت کی امیر JUI سے ملاقات, سیاسی صورتحال پر آئندہ ساتھ چلنے کا پیغام دیا. وزیر اعلیٰ پنجاب کی زیر صدر ریورس موبلائزیشن کمیٹی کا اجلاس. وسائل میں اضافے کے حوالے سے سینئر وزیر عبدالعلیم خان کی سربراہی میں کمیٹی تشکیل. کمیٹی تجاویز کو حتمی شکل دے کر جامع پلان پیش کرے گی. بجٹ میں کمزور طبقے کا پورا خیال رکھا جائے گا. فلسطین کی درخواست پر اسلامی تعاون تنظیم کی ایگزیکٹو کمیٹی کا غیر معمولی اجلاس. وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی کے ورچوئل اجلاس میں شرکت. شاہ محمود قریشی نے 1967 میں قبل سرحدوں اور ریاست فلسطین کے قیام کے پاکستان کے مطالبے کو دہرایا. جسم میں زندگی بن کر دوڑنے والا خون اب بنے گا شفا بھی. شکست دینے والے خوش قسمت پلازما عطیہ کر کے ہم وطنوں کی زندگیاں بچا سکتے ہیں. آئیے اور اپنا پلازما عطیہ کریں. 033419202268 پر واٹس ایپ میسج کریں. 92 نیوز پلازما عطیہ کرنے میں آپ کی مدد کرے گا. ادھر 92 نیوز نے کیا گھر سے مہم کا آغاز. خادم حرمین شریفین شاہ سلمان نے مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں ترقیاتی منصوبوں کی منظوری دے دی. مسجد اور ملحقہ حصوں میں ساؤنڈ سسٹم اور الیکٹرو میکینیکل سسٹم کی تجدید کی جائے گی. ڈاکٹر عبدالرحمان السدیس کے مطابق مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور ملحقہ حصوں کے علاوہ سروس مراکز اور پارکنگ ایریا میں بھی ایئر کنڈیشن کے جدید نظام پر کام ہوگا. ICC نے T20 ورلڈ کپ پر فیصلہ ایک ماہ کے لیے ملتوی کر دیا. ٹیکس چھوٹ کے معاملے پر بھارتی بورڈ کو دسمبر تک کی مہلت دے دی. HBO میکس نے کئی آسکر ایوارڈز جیتنے والی فلم گون ود دا ونڈ کو ویب سائٹ سے ہٹا دیا. مشہور فلم گون ود دا ونڈ کو 1943 میں ریلیز کیا گیا تھا. فلم نے آسکر کے 8 ایوارڈز جیتے تھے. چار پرائم منسٹر کے نامنی ہوتے ہیں اور ایک پرائم منسٹر صاحب خود اس کو ہیڈ کرتے ہیں. 13 لوگوں کی یہ باڈی ہے. تو یہ 13 لوگ کیوں نہیں مل سکتے؟ میں نے کوشش کی, انسسٹ کیا کہ جی میں اسلام آباد آنا چاہتا ہوں. ایک اور صوبے کے چیف منسٹر بھی چاہ رہے تھے کہ اسلام آباد میں ہی ہم جائیں, میٹنگ ہو. لیکن ہمیں بڑا کلیئرلی یہ میسج دیا گیا کہ نہیں, آپ اسلام آباد نہیں آئے. اگر آپ آ بھی گئے, یہ بالکل میسج اس طریقے سے ملا تھا, آ بھی گئے تو ہم آپ کو ویڈیو لنک پہ لیں گے. آپ جہاں پہ بھی ہوں, اپنے سندھ ہاؤس میں بیٹھے ہوں, کسی ہوٹل سے آپ کنیکٹ کریں, روڈ پہ بیٹھ کے کنیکٹ کریں, ہم آپ کو آنے نہیں دیں گے اس میٹنگ کے اندر. یہ میں نے پرائم منسٹر صاحب سے بالکل اسی طریقے سے ذکر کیا. پرائم منسٹر صاحب نے کہا جی میری ایسی کوئی ڈائریکشن نہیں تھی. میں پرائم منسٹر صاحب کو قصوروار نہیں ٹھہراتا, لیکن یہ جو لوگ گائیڈ کر رہے ہیں وزیر اعظم کو, ان کو تو پتا ہونا چاہیے کہ جی ایسے نہیں کر سکتے آپ. ایک آئینی میٹنگ سال میں 2 بار ہونی ہوتی ہے کم از کم. پہلی بار سال میں ہو رہی ہے. مجھے امید ہے 30 جون سے پہلے شاید ایک اور میٹنگ بلا لیں, لیکن مشکل ہے. اس میٹنگ میں صوبائی چیف منسٹرز کو کہا گیا کہ آپ اپنے اپنے صوبوں میں رہیں. کیبنٹ میٹنگ میں جہاں 50 لوگ ہوتے ہیں, آج میں نے جب یہ ذکر کیا تو پرائم منسٹر صاحب نے کہا نہیں جی ہم نے کیبنٹ میٹنگ بھی 2 جگہ کی تھی, یعنی آدھے لوگ ایک جگہ موجود تھے, آدھے لوگ دوسری جگہ. میں نے کہا وہ تو 50 ہے نا, یہ تو 13 لوگ ہیں. 13 لوگ تو ایک کمرے میں بیٹھ سکتے ہیں. اور ٹھیک ہے اگر کوئی سپورٹ سٹاف چاہیے وہ کسی اور کمرے میں بیٹھ جائے, کسی اور جگہ پہ ویڈیو لنک سے آ جائے. لیکن جو آفیشیل ممبرز ہیں جو آئین میں جن کا ذکر ہے وہ تو آنے چاہیے تھے. تو خیر یہ میں نے پہلا اعتراض اور اپنا شکایت پرائم منسٹر صاحب کو کی. پرائم منسٹر صاحب نے بہت مہربانی کی. انہوں نے کہا کہ جی میں خود چاہتا ہوں کہ یہ فیس ٹو فیس ہو. اللہ کرے گا انشاءاللہ تعالی فیس ٹو فیس آگے کریں گے. لیکن آج کی میٹنگ تو اب میں اس وقت تو اڑ کے جا نہیں سکتا تھا اسلام آباد. جب انہوں نے کہا کہ نہیں آپ آ سکتے ہیں, بہت زیادہ دیر ہو گئی تھی تب تک. میٹنگ کے 6 ایجنڈا آئٹم تھے, میں سے میں صرف 2 کا ذکر کروں گا, باقی اتنے امپورٹنٹ نہیں تھے. ایک ایجنڈا آئٹم ہوتا ہے جو ہر سال ہوتا ہے. ایک تو یہ NEC ہے کیا چیز, نیشنل اکنامک کاؤنسل ایک ایڈوائزری باڈی ہے آئینی, اور اس میں لکھا ہے کہ نیشنل اکنامک کاؤنسل وفاق کو اور صوبوں کو
अपने इकोनॉमिक फाइनेंशियल डेवलपमेंट के बारे में एडवाइस करेगी. अच्छा, उस एडवाइस पे फिर सूबे, वो कोई पाबंद नहीं है वफाक या सूबे, एनईसी की एडवाइस पे वो सूबे अपना बजट बनाते हैं और सब कुछ. मैंने दूसरा इतराज़ यही था कि प्राइम मिनिस्टर साहब, मैंने सुना है 12 तारीख को आप बजट दे रहे हैं,